अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। फरवरी ख़त्म होने को और चीज़ें बहुत से खुल के आ गई। अब एक हुकूमत के वक्त का बयानी अब आप लोगों के सामने आ चुका है, ज़रा उसको समझिएगा और आपको बड़ी आसानी होगी चीज़ों को समझने में। सुप्रीम कोर्ट का रवैया सामने आ गया। मैंने बेंच के बारे में आपको बहुत पहले कहा था, बता चुका था, और आज उस बेंच ने अपना नुक्ता नज़र भी सामने रख दिया। सरदार लतीफ़ खोसा साहब सुनते रहे, चले क्या सुनते रहे। बहरहाल वहाँ के रिपोर्टर्स कहते हैं जो मौजूद थे कि अब अपनी हिस्ट्री में ये हाल नहीं देखा कि कोर्ट क्या जो बातें कही हैं। लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समातें थी, उसके हवाले से मैं बात करूंगा आपके सामने। और अब क्या हो रहा है, अब कोई सुलह सफाई की तरफ चीज़ें को ले जाया जा रहा है और उसके लिए ग्राउंड वर्क तैयार हो रहा है। और वजह मैंने आपको बता दी थी, 4 साल पूरे हो चुके हैं, वजह भी मैंने आपको बताई थी। लेकिन आज चीज़ सियाज अफरीदी की अदालत में पेश इमरान खान साहब का केस मुकर्रर करने की सरदार लतीफ़ खोसा साहब पेश हुए। बड़ी ज़बरदस्त बात है, आपकी ऐसी कोई दरख्वास्त ज़ेर इल्तवा जिस पर कार्रवाई की जा सके, दरख्वास्त एतराज़ात के साथ वापस की जा सके, जिस चीज़ से आपको पता था इस बात का, वरना तो चीफ जस्टिस को पता ही नहीं होता ना कि रजिस्ट्रार ने कोई एतराज़ लगाया या नहीं लगाया। अब अगर चीफ जस्टिस साहब को रजिस्ट्रार के ऑफिस का एतराज़ का पता, तो इसका मतलब है एतराज़ मर्जी से लगा था। और इस पर वो कहते हैं कि हमने कल जल्द समाअत की दरख्वास्त दायर की थी। और अब जरा सुनिएगा ध्यान से, अदालत ने इमरान खान के इलाज के मुतालिक हुक्म दिया था। अब चीफ जस्टिस ने वजाहती बयान आया उनका इस बात पर, अदालत ने कोई बाकायदा बयान जारी नहीं किया। हुकूमत ने यकीन दहानी कराई थी, आप फैसला दोबारा मुलाजा कर लें, सेहत का मामला ज़ेर इल्तवा नहीं। जी है, अदालतें इस वक्त लतीफ़ खोसा ने इस्तदा की मामला सियासी या कानूनी बल्कि इंसानी बुनियादों पर अस्पताल मुंतकली का है, जिसका जवाब इंसानी बुनियादों पर ही मेडिकल चेक कराया गया था। अब यहाँ चीफ जस्टिस अगर ये बात की, वो तो हुकूमत ने कहा ना, तो फिर आपको इंसानी बुनियादों की बातें क्या है, इस पर आप जरा ध्यान से समझ लें। जैसे को साहब ने कहा, मेरी गुजारिश को समझने की ज़रूरत है। जैसे शायद बिलाल हसन का, मैं आपको 1992 से जानता हूँ, आप क्या कह रहे हैं और किस तनाज़ुर से कह रहे हैं सब समझ रहा हूँ। ये बेइज्जती है अगर देखा जाए। और चीफ जस्टिस साहब ने फिर आगे कहा कि जनाब आप सीनियर वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट का तरीक़ाकार खूबी जानते हैं, और रजिस्ट्रार से मुलाकात करें, अगर एतराज़ात की नकल फराहम ना की जाए, यानी बड़ी कमाल की बात की, और रजिस्ट्रार ऑफिस से मुलाकात करें, अगर एतराज़ात की नकल फराहम ना की जाए तो दोबारा अदालत से रुजू कर सकते हैं। अगर कल ऑर्डर जारी हुआ तो हमें अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर क्यों नहीं आगाह किया गया, ये सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने कहा। चले बस आप समझ रहे हैं, यहाँ पर मतलब बातें बड़ी हो रही हैं कि तनख्वाह 25-26 लाख रुपए लेते हैं और आइन और कानून के मुताबिक खुली अदालत के अंदर होना है। तो और क्या समझाया जा रहा है, बस आगे वो कहते हैं अदलिया, हमारी अदलिया और जजों का हामियों नासिर हो। देखिए, मैं स्ट्रेटजी पे बहुत आपके सामने बड़ा बार बार मैं कहता हूँ कि स्ट्रेटजी हम वो नहीं ले रहे जो स्ट्रेटजी लेनी चाहिए थी। जी, स्ट्रेटजी में बहुत से एतराज़ात हैं, और स्ट्रेटजी उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से हो तो आपको अंदाज़ा हो जाए कि हम कहाँ खड़े। चलिए आगे चलते हैं। अपोजिशन के दोस्तों को तजवीज़ है कि कायमा कमेटियों में बैठे। आज़म नज़ीर तारड़ साहब कहते हैं, लेकिन पूछना ये था वो किस लिए बैठे, क्या करना वहाँ बैठे, जरा बताएंगे, पूछ लेते। अपोजिशन लीडर इस मामले को देखें, दरख्वास्त करूँगा कि मुझसे मिलने और इस पर बात करें। चेयरमैन सेनेट की अपोजिशन लीडरों को कमेटी के मामले पर नजरसानी की दरख्वास्त। वो सवाल है ना, क्या करें वहाँ बैठकर, असेंबली में करना क्या बैठ के। उन्होंने भी पॉजिटिव डिस्कशन अगर करनी है, आप तो पॉजिटिव डिस्कशन ही नहीं करना चाह रहे, आप आइन और कानून के मुताबिक चलना नहीं चाह रहे, आप चीज़ों को ड्रैग ऑन कर रहे हैं अपनी मर्जी के साथ, अपने तरीके के साथ। अदलिया, हमारी पार्लियामान की क्या तौकीरी रह गई है वो भी आपके सामने मौजूद है, बेतौकीर चीज़ें हो चुकी हैं, ये भी आप बता देना। ये चीज़ें सारी आपके सामने ना हो, जब सारी चीज़ें आपके सामने मौजूद है, कोई देर है चीज़ों को समझने के लिए, कोई देर नहीं है समझने के लिए। आपको समझना है कि हम चीज़ों को कैसे आगे लेकर जाएं। आपको बड़ी आसानी से चीज़ें बड़ी वजाहत के साथ समझ आ जाएंगी। लेकिन यहाँ पार्लियामान देखें, यहाँ पार्लियामान वहाँ की बात करें जहाँ कोई सुनवाई हो रही हो, कुछ हालात बेहतर हों, कुछ चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, मगर जिस तरीके से आप लेके जा रहे हैं वहाँ अच्छाई की और भलाई की चीज़ें तो है ही नहीं। अच्छी खबर नहीं है, जमीयत उलमा इस्लाम की एक सीट कम हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ने आम इंतखाबात में खुशहाल खान खट्टर को कामयाब उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिया। जी ठीक हो गया जी। अब आ चलते हैं आगे। गल्फ स्ट्रीम के बारे में मैंने फिर एक और आज खत लिख दिया है, मैं मरासले रसाल कर रहा हूँ, एक मरासला मैंने आज और भेज दिया है। और मेरा मकसद बड़ा वाज़ेह है कि शफाफियत नज़र आनी चाहिए। शफाफियत मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रही, अगर आपको कोई नज़र आ रही है तो ज़रूर बताइएगा। और वहाँ गाड़ियों वाली बात के बाद तो सारे वैसे खामोशी होगी कि आप कहाँ खड़े हैं, गाड़ियों में बताया ना सही, किस जगह खड़े हैं आप, आपके खड़े होने के लिए जगह नहीं है।
پنجاب کابینہ کے لیے جب 30 کروڑ کی 28 گاڑیاں خریدی جائیں گی اور 1 ارب سے زیادہ اوپر جو بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا جی، وہاں سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے. اور دالوں، دودھ، پیٹرول، ڈیزل، بجلی پر ٹیکس تو لگا ہی ہے نا جی، ٹھیک ہے نا جی، فنڈ کی کوئی کمی نہیں ہے. صحیح ہے نا. تو آپ اب ان سب چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ. لاہور ہائی کورٹ میں بہت ہی اہم معاملہ ہے. چیف جسٹس صاحبہ کے سامنے جو ہے وہ ایک درخواست لگی، وہ بیسیکلی جو آگ لگنے کے واقعات ہو رہے ہیں وہ میں اس کو بڑا سیریسلی ٹیک اپ کر رہا ہوں، اور میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ ایسے معاملے میں چھیڑتا رہوں. آج چونکہ موجود نہیں تھی، مصروفیت زیادہ تھی، وہ 10 مارچ کے لیے غالباً سماعت ملتوی ہو گئی ہے. اس میں نے نئی پٹیشن بھی دائر کر دی ہے. ویسے تو میں نئی پٹیشن اس میں دائر کر دی ہے، اور نئی پٹیشن کے اندر میں ساری چیزیں لے آیا ہوں، اور کوشش میں کر رہا ہوں کہ کوئی چیز رہ نہ جائے، کوئی کمی نہ رہ جائے اس بات کے اندر. ناکامیاں اداروں کی، یہاں ادارے اگر کام کر رہے ہوتے تو یہاں حالات یہاں تک تو نہ پہنچتے نا. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے خسرے پہ، ڈینگی پہ. میں بایولوجیکل وار کے حوالے میں جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی یہ 2013 کی درخواست ہے، آج 2026 میں آ گئے ہیں، تقریباً 13 سال ہونے کو ہیں. یہ اس وقت میں نے دائر کی تھی اور بڑی اہم درخواست تھی یہ والی. اور اس میں اب جو حیران کن واقعات ہے نا، جو سارا سمجھنا ہے کہ آپ نے جو کولڈ چین جو برقرار رکھنی ہے نا، وہ کوئی 3658 کی بات کر رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہے اس طرح سے جس طرح ہونا چاہیے. میں یہ سمجھ رہا ہوں. پھر اس کے علاوہ میزلز کے ہیں، وہ 2024 میں 6747 ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت 2026 میں 330 آ گئے ہیں. ابھی 2026 میں آج دن کیا ہے؟ ابھی تو صرف فروری کا مہینہ چل رہا ہے، تو اتنے ہی ہونے ہیں نا. تو یہ بتانے کی کوشش کی ہے. لیکن ایک الارمنگ بڑی زبردست بات ہے آپ کے سامنے. ڈی ایچ کی جو ہسپتال ہے پورے پنجاب کے، اس میں وینٹیلیٹر صرف 411 ہے. کتنے ہیں؟ صرف 411 وینٹیلیٹر ہیں. 411. اس میں سے لاہور جو ہے، لاہور کا جو ڈی ایچ کی، اس میں صرف 9 ہے. لیا میں زیادہ ہیں 15. 411. اب یہ پوری ڈیٹیل مانگی ہے دونوں سیکٹری، پرائمری ہیلتھ اور سیکٹری دوسرے کو منگوا لی ہے. اور یہ ایک بات بڑی عام ہے، یہاں پاگل کتوں کا پتہ کاٹنے کا نارمل سا معاملہ چل رہا ہے. اب پنجاب حکومت بری طرح ناکام ہو چکی. اچھا، یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل ایکٹیویزم یہ حکومت ختم کر دینی چاہیے. تباہی و بربادی ہوگی ہے. میں تو چھوٹے موٹے ایشوز دے جاتا ہوں، آپ کے سامنے بتا دے کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا نظام. صرف یہی دیکھ لیں، ریبیز کی میڈیسن نہیں ہے یہاں. کتے کاٹ جائیں، چھوٹے چھوٹے علاقوں کے اندر پریشانی ہوتی. ایک وہ ہماری این جی او تنظیمیں آ جاتی ہیں جی کتوں کو بچائیں. بھائی کتوں کو بچائیں یا انسانوں کو بچائیں؟ ذرا غور کریں اس بات. وہ انسانوں کو بچانا ہے یا کتوں کو بچانا ہے؟ کوئی دھیان میں تو کہہ رہا ہوں ان کے لیے اپنے گھر بنائیں، ان کے لیے شیلٹر ہومز بننے چاہیے. یہ ساری چیزیں سامنے آنی چاہیے. جسٹس خالد صاحب کے پاس گئی، میں نے ان سے گزارش کی، میں نے کہا اس معاملے میں ذرا اسپیڈی لینا ہے. ابھی تک کوئی کمیٹی کا اجلاس نہیں ہوا، کوئی طے نہیں ہوا کہ کیسے چیزوں کو آگے لے کے جانا ہے. کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی. اس پہ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ اگلے ہفتے میں سماعت رکھیں گے. ایک اور بڑا اہم معاملہ ان کے پاس چل رہا ہے، وہ اسپیشل چلڈرنس کے بارے میں تھا، بچوں کے بارے میں. ان کے قانون پہ عمل درآمد کے حوالے سے ایک کمیٹی بنوائی تھی، اس کمیٹی پہ ابھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. کمیٹی بن چکی ہے لیکن کوئی نہیں. میں کوششیں کر رہا ہوں. یعنی حکومت وقت کو تو ہے ہی کوئی نہیں. یعنی اگر تعلیم نہیں بہتر مل رہی، ماحول بہتر نہیں مل رہا، تو ہم جیسے لوگ عدالتوں میں یا کہہ دیں میں ہی بہت سے معاملات عدالتوں میں لیا، تو باقی کون رہا ہے؟ سب سے بھیانک ہمارے جو بڑے ہیں، جو کرتا دھرتا ہے، انہوں نے نہیں ان کا احتساب کرانا یا ان کا پوچھنا نہیں ہے. انہوں نے کیا وہ خاموش بیٹھے رہیں گے؟ لگ یہی رہا جیسے وہ خاموش بیٹھے رہیں گے، کوئی پوچھنے والا نہیں. ابھی وہ گلف سٹریم والا واقعہ کیا کچھ کیا ابھی تک بتا دیں ذرا. کسی نے پوچھ لیا ان سے؟ کیا کوئی نیب نے کوئی نوٹس جاری کر دیا کہ یہ کیوں خریدا؟ حالانکہ میں لکھ چکا ہوں نیب کو بھی یہ بات. بڑی بات. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.